रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम और स्वागत है आप सबका। कैसे हैं आप सब लोग? इस दुआ के साथ कि जहाँ पे भी हों खैरियत से हों। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपनी मनमानियाँ करता आ रहा है और ये सिलसिला कोई आजकल की बात नहीं है, बड़े बरसों पुरानी एक रीत है, रिवायत है कि जो भी कोई मतलब चेयरमैन आते हैं वो अपनी मर्ज़ी चलाते हैं। पाकिस्तान क्रिकेट जिस भी सिमत में जाए उससे उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। वो सिर्फ ये होता है कि जी मैंने क्या करना है, मेरा ऑर्डर क्या था और मेरा जो दौरे हुकूमत है वो कैसा होना चाहिए, इस पर ज़्यादा फोकस किया जाता है। पाकिस्तान में आज से पहले जितने भी चेयरमैन आए हर एक ने अपनी मनमानी करने की कोशिश की और ख़ास तौर पर जो सहाफ़त है उस पर शब खून मारने की कोशिश की। आज भी मतलब आज के दौर में भी ये कोशिश हम देख रहे हैं कि दोबारा शब खून मारने की कोशिश की जा रही है। दोस्तों, यकीनन आप सोच रहे होंगे कि मैं आज किस मुद्दे के ऊपर बात कर रहा हूँ। मैं इस टॉपिक पे बात करना चाहता हूँ कि सच और हक़ की आवाज़ को दबाने की कोशिश की जाती है। वो ऐसे कि पाकिस्तान क्रिकेट का आपके सामने हाल है और अब तो ये हर ख़ासो आम की ज़ुबान पर है कि पाकिस्तान क्रिकेट का हाल हॉकी की तरह हो गया है। एक ज़माना था हॉकी को कहते थे क्रिकेट की तरह ना हो जाए, फिर हुआ कि क्रिकेट हॉकी की तरह ना हो जाए और आजकल तो इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई शक नहीं होना चाहिए। हर एक को पता है कि जो आपने जिस तरह से 2023 के बाद आपकी क्रिकेट ज़वाल का शिकार हुई है, उसमें डेफिनेटली क्रिकेट बोर्ड्स और उसके सेलेक्टर्स, क्योंकि क्रिकेट बोर्ड ने ही सेलेक्टर को सेलेक्ट करना होता है और सेलेक्टर ने फिर टीम सेलेक्ट करनी होती है और फिर टीम जब सेलेक्ट हो जाती है तो ज़ाहिर है कोचेज़ ने फिर अपना काम करना होता है और ये एक ज़ाहिर है पूरी दुनिया में सिलसिला चलता है। लेकिन आप ये अंदाज़ा लगाइए कि दोहरा मयार ऐसा है कि आज के दौर के अंदर जो टीम अनाउंस हुई है उसमें कुछ 5-6 खिलाड़ी ऐसे हैं जिनकी कारकर्दगी तकरीबन एक जैसी है पिछले 3 साल के अंदर। लेकिन अफसोस की बात यह है कि कुछ खिलाड़ी टीम में हैं और कुछ खिलाड़ी टीम से बाहर हैं। ये मैंने सिर्फ आपको एक मिसाल दी है, मैं इस पे आज बात नहीं करना चाहता। मैं बात करना चाहता हूँ, हमारे एक स्पोर्ट्स जर्नलिस्ट हैं जो तकरीबन 15 साल से भी ज़्यादा अरसा हो गया, जिनका सहाफ़त की दुनिया में और ख़ास तौर पे स्पोर्ट्स सहाफ़त और ख़ास तौर पे क्रिकेट सहाफ़त, क्रिकेट की जुड़ी ख़बरों के साथ उनका बड़ा गहरा ताल्लुक़ हमें नज़र आता है। और आपने देखा पिछले कई सालों के अंदर उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट की बड़ी नुमाइंदगी की और पाकिस्तान क्रिकेट को हर जगह पर जाकर उसकी जो सही ख़बरें हैं उसको लोगों तक पहुंचाने में बड़ा अहम किरदार अदा किया। और अभी पिछले दिनों आपने देखा होगा कि उनकी काफ़ी सारी जो हैं मतलब इसी क्रिकेट के हवाले से जो ख़बरें हैं वो बड़ी ज़्यादा फेमस भी हुई और उन पे आज भी बात की जाती है। मैं बात कर रहा हूँ सनाउल्लाह साहब की, पाक टीवी वाले, जिनके ऊपर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाबंदी आयद करने की बात की है। मुझे समझ में नहीं आता कि जो भी इंसान हक सच की आवाज़ बुलंद करने की कोशिश करता है उसकी आवाज़ को दबाने की कोशिश क्यों की जाती है। क्यों ये एक सोच ने जन्म ले लिया है कि आपने अपने आगे अपने सामने उठने वाली हर आवाज़ को दबा देना है, भले वो सच की आवाज़ हो, भले वो हक की आवाज़ हो, भले वो ऐसे किरदारों को बेनकाब करने की आवाज़ हो जो कि पाकिस्तान के ही ख़िलाफ़ होते हैं। अब मैं आपको बताना चाहता हूँ कि देखें, ज़ाती कोई किसी के साथ ज़ाहिर दुश्मनी या वो नहीं होती, ना बाइस्ड होने की कोई ज़रूरत होनी चाहिए। आपने ये देखना है कि हमारे मुल्क की जो क्रिकेट है उसको कितना फ़ायदा हो रहा है और हमारे मुल्क की क्रिकेट को कितना नुकसान हो रहा है, किसकी वजह से नुकसान हो रहा है और किसकी वजह से फ़ायदा हो रहा है। फ़ायदा डेफिनेटली जो क्रिकेट के जो प्लेयर हैं उनके नाम अनाउंस करते हैं और फिर उनकी जो पॉलिसीज़ बनाते हैं
پالیسیز کے بعد جو ساری کی ساری حکمت عملی پلان ترتیب دیتے ہیں، اس میں کتنا فائدہ ہو رہا ہے پاکستان کرکٹ کو اور پاکستان کرکٹرز کو، وہ آپ کے سامنے ہی ہے۔ پاکستان کرکٹ کا جو عالم ہے وہ یہ ہے کہ اب تو چھوٹی سے چھوٹی نئی سے نئی ٹیم، اور پہلے ہی راؤنڈ میں آئی سی سی کے جتنے بھی ایونٹس ہمیں پچھلے 2-3 سال کے اندر دیکھنے کو ملے ہیں، پاکستان پہلے ہی راؤنڈ میں بدترین شکست کے بعد اس میں سے باہر ہو جاتا ہے۔ اور جب حق اور سچ کی آواز کو کہ جی اس کی وجہ کیا تھی، اس ہارنے کی آخر کوئی تو وجہ ہوگی، کوئی تو وجہ ہے کہ یہ سلسلہ رک نہیں رہا، یہ سلسلہ تھم نہیں رہا، ہاری جا رہے ہیں، شکست پہ شکست ہوئی جا رہی ہے، آپ بڑی تو بڑی ٹیم چھوٹی ٹیموں سے بھی ہار رہے ہیں، آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ جب اس پر بات کی جاتی ہے تو یہ بات سننے کو ملتی ہے جی اس کی فلاں کی آواز کو دبا دیا جائے، فلاں کے چینل کو بند کر دیا جائے، اس کے چینل کے اوپر پابندی عائد کر دی جائے، اس کو جرنلسٹ جو ہے وہ کوئی نہ مانے، یہ کسی تقریب کے اندر جو ہے وہ شرکت نہیں کر سکتا، اس طرح کی باتیں ہمیں سننے کو ملتی ہیں۔ لیکن میں ثناء اللہ بھائی کے حوصلے کو سلام پیش کرتا ہوں اور ان کی جرأت کو سلام کرتا ہوں کہ کس طرح سے وہ آج ڈٹے ہوئے ہیں، اور مجھے لگتا ہے کہ آج کے دور میں جتنے بھی یوٹیوبر ہیں، خاص طور پہ جو کرکٹ کی بات کر رہے ہیں، جو سپورٹس کی بات کر رہے ہیں، ان میں سب سے زیادہ جو سلجھے ہوئے، منجھے ہوئے اور کسی بھی غلط بات کے خلاف بات کرنے سے وہ نہیں ڈرتے، نہیں جھجکتے۔ میں نے نہیں انہیں دیکھا کہ اگر کوئی میٹر ایسا ہے جس پہ بات کرنی ہو، اس کے خلاف بات کرنی ہو، وہ بھلے پاکستانی ہی کیوں نہ ہو، پاکستانی امپائر، پاکستانی کپتان کیوں نہ ہو، بالر ہو، بیٹسمین ہو، آل راؤنڈر ہو، کوئی بھی ہو، کسی بھی دور میں ہو، یا پاکستان کرکٹ بورڈ سے ریلیونٹ جڑا ہوا کوئی بندہ ہی کوئی کیوں نہ ہو، انہوں نے اگر اس کے خلاف کوئی ایسی بات کرنی ہے جو انہیں نظر آئی کہ یہ بات مجھے کرنی چاہیے، تو انہوں نے اس سے دریغ نہیں کیا۔ کبھی انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ یار یہ کوئی بڑا آدمی ہے، یہ کوئی بہت بڑی سیلیبریٹی ہے اور میں اس کے خلاف اگر بات کروں گا تو میری ریٹنگ میں کوئی فرق پڑ جائے گا، یا مطلب مجھے بڑی مخالفت کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہ ایک میں سمجھتا ہوں کہ ایک بڑی دیدہ دلیری کی بات ہوتی ہے، اور آج کل کے دور میں تو ایک لابی بنی ہوئی ہے، مخصوص لابی بنی ہوئی ہے، اور میں نے اس بندے کو مخصوص لابی کا حصہ بنتے ہوئے بالکل بھی نہیں دیکھا۔ میں نے یہ دیکھا کہ اگر جو میری اپنی بھی آبزرویشن ہے، میں بھی دیکھتا ہوں کہ یار ایک کرکٹ میچ کے اندر ایک پلیئر کا کیا کریکٹر رہا، کارکردگی کیا رہی اس کی، اور اس کو کیا کرنی چاہیے تھی، تو میرے ذہن میں جو اس کے خلاف خود سے بات آ رہی ہوتی ہے، ملی جلی بات جو ہے نا، وہ میں دیکھتا ہوں کہ ان جو خاص طور پہ ثنا بھائی ہیں، وہ بھی اس طرح کی ہی بات جو ہے وہ اس کے خلاف کر رہے ہوتے ہیں، تو اس میں کیا برائی ہے؟ میں نہیں سمجھتا کہ دوستو اس میں کوئی برائی ہے۔ میری آپ سے بھی گزارش ہے کہ میں جیسے ثنا بھائی کے ساتھ ہوں، ہم سب کو ثناء اللہ بھائی کے ساتھ جو ہے نا وہ دینا چاہیے، اور جو حق اور سچ کی آواز ہے اسے بلند کرنے میں ہمیں ایک دوسرے کا ساتھ دینا چاہیے۔ دوستو آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ اپنی رائے سے آگاہ کیجیے گا۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔